उम्मत में तुम हो, हदीस पाक का फरमान पढ़ लेते तो अच्छा था, रज़ा का नातिया दीवान पढ़ लेते तो अच्छा था। हमें तो फेसबुक की उलझनों ने घेर रखा है, हम उतनी देर तक कुरान पढ़ लेते तो अच्छा था। मुख्तसर वक्त में बड़ी अच्छी तकरीर खतीबुल हिंद हजरत अल्लामा मुफ्ती तंजीम अशरफ कादरी मंदरी से समाअत कर रहे थे। दुआ करें अल्लाह पाक हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। ये जश्न गौसुल बरा व मसलकी आला हजरत कॉन्फ्रेंस गुज़िश्ता साल की तरह इस साल भी खना गौटिया की मुक़द्दस ज़मीन पर अधरी कमेटी ने बड़ी मेहनतों के साथ सरकार गौसे पाक के नाम से मंसूब इस महफिल पाक को सजाया है। मैं चाहता हूँ बड़े पीर सरकार गौसे पाक की बारगाह में चंद मिसरे पढ़ के मैक से बिल्कुल वापस हो जाऊं। कौन है बड़े पीर सरकार गौसे पाक? जरा बड़े पीर गौसे पाक के नाम पर कह दें सुभान अल्लाह, जरा दिल से कहें या रसूल अल्लाह। कि कितना बड़ा मकाम है पीराने पीर का, कि कितना बड़ा मकाम है पीराने पीर का। सबकी जुबान पे नाम है पीराने पीर का, उसके करीब मुश्किलें आ ही नहीं सकती जो बन गया गुलाम है पीराने पीर का। उसके करीब मुश्किलें आ ही नहीं सकती जो बन गया गुलाम है पीराने पीर का। आइए बगदाद शरीफ से चलते अजमेर शरीफ। अताए रसूल सरकार गरीब नवाज का दर अपनी निगाहों के सामने रखे और ये चार मिसरे सुन ले कि बदल डाले दयारे कुफ्र के दस्तूर ख्वाजा ने। मिंबर शरीफ पर जितने उलमा बैठे इनकी बिलखुसूस तवज्जो चाहूं। जरा सच्चाई हो तो जरूर ताई सुभान अल्लाह की शक्ल में आपको करनी है कि बदल डाले दयारे कुफ्र के दस्तूर ख्वाजा ने, बसाया हिंद में वहदानियत का नूर ख्वाजा ने। कहीं गुमनाम होकर रह गया होता अना सागर, उसे कासे में लाकर कर दिया मशहूर ख्वाजा ने। कहीं गुमनाम होकर होता अना सागर, उसे कासे में लाकर कर दिया मशहूर ख्वाजा ने। इसीलिए तो हम कहते हैं न जाने किस कदर ऊंचे हैं कासाने मोहम्मद के, बदल देते हैं तकदीरों को दीवाने मोहम्मद के। कोई बगदाद से पी ले कोई अजमेर से पी ले, बहुत मशहूर है ये दोनों मैखाने मोहम्मद के, बहुत मशहूर है ये दोनों मैखाने मोहम्मद के। अब आइए गरीब नवाज की बारगाह से चलते हैं अलाउद्दीन साबिर कलियरी की बारगाह में। कौन है अलाउद्दीन साबिर कलियरी? मौलाना शराफत साहब की तवज्जो चाहूं। साबिर कलियरी का दर अपनी निगाहों के सामने रखे और शेर सुन ले, क्या मुनव्वर है कहानी मेरे साबिर पाक की। जरा अलाउद्दीन साबिर कलियरी के नाम पर कह दे सुभान अल्लाह कि क्या मुनव्वर है कहानी मेरे साबिर पाक की। सारी दुनिया है दीवानी मेरे साबिर पाक की। क्या मुनव्वर है कहानी मेरे साबिर पाक की। सारी दुनिया है दीवानी मेरे साबिर पाक की। अक्ल के अंधों से कह दो देख ले वो आज भी चल रही है हुक्मरानी मेरे साबिर पाक की। हुक्मरानी मेरे पाक की। नजरियों मरकज तुम्हारा बन गया दिल्ली मगर, नजरियों मरकज तुम्हारा बन गया दिल्ली मगर। सारा कलियर राजधानी मेरे साबिर पाक की, सारा कलियर राजधानी मेरे साबिर पाक की। अब कलियर शरीफ से चलते पिछौचा शरीफ। सरकार मखदूमे सिमना का दर अपनी निगाहों के सामने रखे। कौन है सरकार मखदूमे सिमना? आंखें रह जाएंगी खुली की खुली, दिल की तकदीर को जगाता हूँ। आंखें रह जाएंगी खुली की खुली, दिल की तकदीर को जगाता हूँ। मुस्तफा वाले कैसे होते हैं चल पिछौचा तुझे दिखाता हूँ। मुस्तफा वाले कैसे होते हैं चल पिछौचा तुझे दिखाता हूँ। अब चलते पिछौचा से होते हुए मकरपुर की मुकद्दस जमीन पर। मकरपुर में किस जात का नाम है? बदरुद्दीन जिंदा शाह मदार। मदारे पाक का गुंबद अपनी निगाहों के सामने रखे। मदारे पाक के नाम पर दोनों हाथ उठाकर कह दे सुभान अल्लाह। के बराबर हूँ जमाना क्या समझता है, कि समंदर के बराबर हूँ जमाना क्या समझता है। अली के घर का नौकर हूँ जमाना क्या समझता है, कि समंदर के बराबर हूँ जमाना क्या समझता है। अली के घर का नौकर हूँ जमाना क्या समझता है। मदारे पाक अपनी कब्र से आवाज देते हैं, अभी जिंदा में अंदर हूँ जमाना क्या समझता है। अभी जिंदा में अंदर हूँ जमाना क्या समझता है। अभी जिंदा में अंदर हूँ जमाना क्या समझता है। चलते हैं हजरत बाबा फरीदुद्दीन की बारगाह में। कौन है बाबा फरीद जिनकी शान का ये आलम है? बाबा फरीद के नाम पर कहते हैं सुभान अल्लाह कि पीर की निस्बत मुरीद से पूछो। तवज्जो चाहूं कि पीर की निस्बत मुरीद से पूछो। मज़ा है मरने में कितना शहीद से पूछो। नमाज पढ़ने में कितनी मिठास मिलती है, ये बात हजरत बाबा फरीद से पूछो। कितनी मिठास मिलती है, ये बात हजरत बाबा फरीद से पूछो। अब चलते सालार मसूद गाजी की बारगाह में। कौन है सालार मसूद गाजी? कौन है बहराज के शहंशाह जिनकी शान का ये आलम है? मक्का है हमारा वो मदीना है हमारा, बगदाद तो नजब कलियरो देवा है हमारा। मक्का है हमारा वो
صوبہ ہے ہمارا، بغداد و نجف کلیروں دیوا ہے ہمارا، جس دن سے قدم سید سالار کے آئے بھارت میں اسی روز سے قبضہ ہے ہمارا، جس دن سے قدم سید سالار کے آئے بھارت میں اسی روز سے قبضہ ہے ہمارا۔ چلتے ہیں بارش دیوا کی بارگاہ میں، شرافت بھائی بارش دیوا کہتے کس کو ہے؟ بڑھ گیا ہے بل یقین شخص کا رتبہ شریف، جس نے دیکھا آپ کا پھر آپ کا چہرہ شریف، ساری دنیا کہہ رہی ہے بارش عالم پناہ، آپ کے آنے سے دیوا ہو گیا دیوا شریف، ساری دنیا کہہ رہی ہے بارش عالم پناہ، آپ کے آنے سے دیوا ہو گیا دیوا شریف۔ چلتے ہیں قطب پیلی بھی شاجی محمد شیر میاں کی بارگاہ میں، ذرا شاجی میاں کے نام پر کہتے ہیں سبحان اللہ، دل سے کہتے ہیں یا رسول اللہ، ہی خیالوں میں کہاں جاتے ہیں دیوانے، کبھی بغداد رہتے ہیں کبھی اجمیر رہتے ہیں، بلا اس لیے اس شہر کی جانب نہیں جاتی کہ پیلی بھیت میں شاجی محمد شیر رہتے ہیں، اس شہر کی جانب نہیں جاتی کہ پیلی بھیت میں شاجی محمد شیر رہتے ہیں۔ آپ آ جائیے محبت کے شہر بریلی شریف، اعلیٰ حضرت کا گنبد اپنی نگاہوں کے سامنے رکھے، اور امام اہل سنت کی شان میں چار مصرے، امام احمد رضا کے علم کی ایسی حویلی ہے جہاں سے مرکز بریلی تھا، میرا مرکز بریلی ہے۔ آ جائیے میرے پیر تاج الشریعہ کی بارگاہ میں، آخری مصرے میک سے واپس میرے پیر کا وہ جنازہ نگاہوں کے سامنے رکھے کہ دیدار کرنے سارا علاقہ نکل گیا۔ اگر تاج الشریعہ سے محبت ہے تو دونوں ہاتھ اٹھا کر کہتے ہیں سبحان اللہ، اور دل سے کہتے ہیں یا رسول اللہ، کہ دیدار کرنے سارا علاقہ نکل گیا۔ شرافت بھائی کہ دیدار کرنے سارا علاقہ نکل گیا، جس سمت میرا تاج الشریعہ نکل گیا، کہ دیدار کرنے سارا علاقہ نکل گیا، جس سمت میرا تاج الشریعہ نکل گیا۔ سرکار اظہری کے جنازے کو دیکھ کر کتنے مخالفوں کا جنازہ نکل گیا، سرکار اظہری کے جنازے کو دیکھ کر کتنے مخالفوں کا جنازہ نکل گیا۔ یہ تمام بزرگ ایک جھنڈے کے نیچے کھڑے ہو کر سرکار غوث پاک کی بارگاہ میں کیا کہتے ہیں؟ حسن اور عشق کی تفسیر ہے غوث اعظم، گنجائش شبر و شبیر ہے غوث اعظم، حسن اور عشق کی تفسیر ہے غوث اعظم، گنجائش شبر و شبیر ہے غوث اعظم۔ پیر جتنا بھی بڑا ہو اسے کہنا ہوگا سارے پیروں میں بڑے پیر ہیں غوث اعظم، پیر جتنا بھی بڑا ہو اسے کہنا ہوگا سارے پیروں میں بڑے پیر ہیں غوث اعظم۔ اب آئیے بغیر کسی تاخیر کے خانقاہ شیر و سخن کا سجادہ نشین، طریقت اردو ادب کا خلیفہ، سلسلہ ترنم کا پیر و مرشد، آواز و انداز کا گنبد و مینار، شہنشاہ ترنم، مالک ترنم، شاعر ملک ہندوستان، حضرت قاری زین العابدین کانپوری میک پر تشریف لا رہے ہیں۔ پورا مجمع دونوں ہاتھوں کو پرچم عباس